पाकिस्तान में करप्शन में इजाफा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2024 जारी कर दिया। पाकिस्तान की 2 दर्जे तनज़्ज़ुली 180 ममालिक की फहरिस्त में 133 से 135वें नंबर पर आ गया। भारत करप्ट ममालिक की फहरिस्त में 96, अफगानिस्तान 165 और बांग्लादेश 180वें नंबर पर मौजूद। रिपोर्ट के मुताबिक ज्यादातर ममालिक माहौलियाती तब्दीली के खतरे से दोचार है। पाकिस्तान बदलते रुझान के खिलाफ खड़ा है। मजबूत और शफाफ मंसूबे जरूरी करार। IMF का खुसूसी वफ्द आज चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी से मुलाकात करेगा। वफ्द को अदालती निजाम और इस्लाहात पर ब्रीफिंग दी जाएगी। चीफ जस्टिस जजेस तकर्रुरी और आईनी तरमीम से मुताल्लिक आगाह करेंगे। नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन अरकान के नाम हुकूमत ने अभी तक फाइनल नहीं किए। वजीर आजम को अपोजिशन लीडर से बात करके 3 नाम भेजने चाहिए थे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं आईनी तकाजा है कि 45 दिन के अंदर ये असामियां पूरी हो जाएं। पार्लिमानी कमेटी बनते ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए नाम भेजेंगे। अमेरिका में एक और तैयारा हादसे का शिकार हो गया। रियासत एरिज़ोना में लैंडिंग के दौरान निजी तैयारा रनवे से फिसल गया। रेयर जेट तैयारा रनवे से उतरकर पार्क किए गए गल्फ स्ट्रीम तैयारे से टकरा गया। हादसे में एक शख्स हलाक और 4 जख्मी हो गए। दोनों तैयारों को भी नुकसान पहुंचा है। हुक्काम हादसे की वजूहात जानने के लिए तहकीकात कर रहे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ आज वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट से खिताब करेंगे। दुबई में पाकिस्तानी कारोबारी शख्सियात और सरमायाकारों से गुफ्तगू। कहा मौशी तरक्की के आशारिये बेहतर हो रहे हैं। मंजिल पर पहुंच कर दम लेंगे। कराची में हैवी ट्रैफिक का खूनी खेल। बल्दिया में बस की मोटरसाइकिल सवार फैमिली को टक्कर। खातून जाँ बहक, 8 साल की बच्ची समेत 2 अफराद जख्मी। लांठी में नामालूम अफराद ने 2 माल बरदार ट्रकों को आग लगा दी। पाकिस्तान ने कलदम TTP मजीद ब्रिगेड का मसला सलामती कौंसिल में उठा दिया। मुल्क में दाइश की भर्ती का इल्जाम भी मुस्तरद। अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने जनरल असम्बली से खिताब में कहा दाइश के खतरे का जिक्र होता है लेकिन पाकिस्तान को लाहक खतरात का जिक्र क्यों नहीं होता। दहशत गर्दी के खिलाफ बेहतर हिकमत अमली के लिए आलमी इदारा बनाने का मुतालबा। हफ्ते तक यरगमाली रिहा न हुए तो सीज फायर मुआहदे की मनसूखी का कह दूंगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी। कहा उर्दन और मिस्र ने फलस्तीनियों को नहीं बसाया तो उनकी इमदाद बंद कर देंगे। गाजा में फलस्तीनियों को वापस आने का हक नहीं देंगे। हमास ने इसराइल की जानिब से जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर इसराइली यरगमालियों की रिहाई मौखर करने का ऐलान कर दिया। हमास के ऐलान के बाद इसराइल में हाई अलर्ट। IMF का खुसूसी वफ्द आज चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी से मुलाकात करेगा। वफ्द को अदालती निजाम और इस्लाहात पर ब्रीफिंग दी जाएगी। चीफ जस्टिस जजेस तकर्रुरी और आईनी तरमीम से मुताल्लिक आगाह करेंगे। नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन अरकान के नाम हुकूमत ने अभी तक फाइनल नहीं किए। वजीर आजम को अपोजिशन लीडर से बात करके 3 नाम भेजने चाहिए थे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं आईनी तकाजा है कि 45 दिन के अंदर ये असामियां पूरी हो जाएं। पार्लिमानी कमेटी बनते ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए नाम भेजेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ आज वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट से खिताब करेंगे। दुबई में पाकिस्तानी कारोबारी शख्सियात और सरमायाकारों से गुफ्तगू। कहा मौशी तरक्की के आशारिये बेहतर हो रहे हैं। मंजिल पर पहुंच कर दम लेंगे। कराची में हैवी ट्रैफिक का खूनी खेल। बल्दिया में बस की मोटरसाइकिल सवार फैमिली को टक्कर। खातून जाँ बहक, 8 साल की बच्ची समेत 2 अफराद जख्मी। लांठी में नामालूम अफराद ने 2 माल बरदार ट्रकों को आग लगा दी। पाकिस्तान ने कलदम TTP मजीद ब्रिगेड का मसला सलामती कौंसिल में उठा दिया। मुल्क में दाइश की भर्ती का इल्जाम भी मुस्तरद। अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने जनरल असम्बली से खिताब में कहा दाइश के खतरे का जिक्र होता है लेकिन पाकिस्तान को लाहक खतरात का जिक्र क्यों नहीं होता। दहशत गर्दी के खिलाफ बेहतर हिकमत अमली के लिए आलमी इदारा बनाने का मुतालबा। हफ्ते तक यरगमाली रिहा न हुए तो सीज फायर मुआहदे की मनसूखी का कह दूंगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी। कहा उर्दन और मिस्र ने फलस्तीनियों को नहीं बसाया तो उनकी इमदाद बंद कर देंगे।
غزہ میں فلسطینیوں کو واپس آنے کا حق نہیں دیں گے۔ حماس نے اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی پر اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی مؤخر کرنے کا اعلان کر دیا۔ حماس کے اعلان کے بعد اسرائیل میں ہائی الرٹ۔ آئی ایم ایف کا خصوصی وفد آج چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے ملاقات کرے گا۔ وفد کو عدالتی نظام اور اصلاحات پر بریفنگ دی جائے گی۔ چیف جسٹس ججز تقرری اور آئینی ترمیم سے متعلق آگاہ کریں گے۔ نئے چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن ارکان کے نام حکومت نے ابھی تک فائنل نہیں کیے۔ وزیر اعظم کو اپوزیشن لیڈر سے بات کر کے 3 نام بھیجنے چاہیے تھے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں آئینی تقاضا ہے کہ 45 دن کے اندر یہ اسامیاں پوری ہو جائیں۔ پارلیمانی کمیٹی بنتے ہی چیف الیکشن کمشنر کے لیے نام بھیجیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف آج ورلڈ گورنمنٹ سمٹ سے خطاب کریں گے۔ دبئی میں پاکستانی کاروباری شخصیات اور سرمایہ کاروں سے گفتگو، کہا معاشی ترقی کے اشاریے بہتر ہو رہے ہیں، منزل پر پہنچ کر دم لیں گے۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک کا خونی کھیل، بلدیہ میں بس کی موٹر سائیکل سوار فیملی کو ٹکر، خاتون جاں بحق، 8 سال کی بچی سمیت 2 افراد زخمی۔ لانٹھی میں نامعلوم افراد نے 2 مال بردار ٹرکوں کو آگ لگا دی۔ پاکستان نے کالعدم ٹی ٹی پی او مجید بریگیڈ کا مسئلہ سلامتی کونسل میں اٹھا دیا۔ ملک میں داعش کی بھرتی کا الزام بھی مسترد۔ اقوام متحدہ میں مستقل مندوب منیر اکرم نے جنرل اسمبلی سے خطاب میں کہا داعش کے خطرے کا ذکر ہوتا ہے لیکن پاکستان کو لاحق خطرات کا ذکر کیوں نہیں ہوتا؟ دہشت گردی کے خلاف بہتر حکمت عملی کے لیے عالمی ادارہ بنانے کا مطالبہ۔ ہفتے تک یرغمالی رہا نہ ہوئے تو سیز فائر معاہدے کی منسوخی کا کہہ دوں گا، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی، کہا اردن اور مصر نے فلسطینیوں کو نہیں بسایا تو ان کی امداد بند کر دیں گے۔ غزہ میں فلسطینیوں کو واپس آنے کا حق نہیں دیں گے۔ حماس نے اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی پر اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی مؤخر کرنے کا اعلان کر دیا۔ حماس کے اعلان کے بعد اسرائیل میں ہائی الرٹ۔ آئی ایم ایف کا خصوصی وفد آج چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے ملاقات کرے گا۔ وفد کو عدالتی نظام اور اصلاحات پر بریفنگ دی جائے گی۔ چیف جسٹس ججز تقرری اور آئینی ترمیم سے متعلق آگاہ کریں گے۔ نئے چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن ارکان کے نام حکومت نے ابھی تک فائنل نہیں کیے۔ وزیر اعظم کو اپوزیشن لیڈر سے بات کر کے 3 نام بھیجنے چاہیے تھے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں آئینی تقاضا ہے کہ 45 دن کے اندر یہ اسامیاں پوری ہو جائیں۔ پارلیمانی کمیٹی بنتے ہی چیف الیکشن کمشنر کے لیے نام بھیجیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف آج ورلڈ گورنمنٹ سمٹ سے خطاب کریں گے۔ دبئی میں پاکستانی کاروباری شخصیات اور سرمایہ کاروں سے گفتگو، کہا معاشی ترقی کے اشاریے بہتر ہو رہے ہیں، منزل پر پہنچ کر دم لیں گے۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک کا خونی کھیل، بلدیہ میں بس کی موٹر سائیکل سوار فیملی کو ٹکر، خاتون جاں بحق، 8 سال کی بچی سمیت 2 افراد زخمی۔ لانٹھی میں نامعلوم افراد نے 2 مال بردار ٹرکوں کو آگ لگا دی۔ پاکستان نے کالعدم ٹی ٹی پی او مجید بریگیڈ کا مسئلہ سلامتی کونسل میں اٹھا دیا۔ ملک میں داعش کی بھرتی کا الزام بھی مسترد۔ اقوام متحدہ میں مستقل مندوب منیر اکرم نے جنرل اسمبلی سے خطاب میں کہا داعش کے خطرے کا ذکر ہوتا ہے لیکن پاکستان کو لاحق خطرات کا ذکر کیوں نہیں ہوتا؟ دہشت گردی کے خلاف بہتر حکمت عملی کے لیے عالمی ادارہ بنانے کا مطالبہ۔ ہفتے تک یرغمالی رہا نہ ہوئے تو سیز فائر معاہدے کی منسوخی کا کہہ دوں گا، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی، کہا اردن اور مصر نے فلسطینیوں کو نہیں بسایا تو ان کی امداد بند کر دیں گے۔ غزہ میں فلسطینیوں کو واپس آنے کا حق نہیں دیں گے۔ حماس نے اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی پر اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی مؤخر کرنے کا اعلان کر دیا۔ حماس کے اعلان کے بعد اسرائیل میں ہائی الرٹ۔ اور آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں بارش اور برف باری کا سلسلہ دوسرے روز بھی جاری۔ 8 مقام پر موسلادھار بارش، بالائی علاقے برف سے ڈھک گئے۔